अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। सबसे पहले तो ईद मुबारक जी। सऊदी अरब और पूरे यूरोप में और काफ़ी ज़्यादा एरियाज़ के अंदर आज ईद है, तो हम ईद की नमाज़ पढ़ के आए हैं। अल्लाह पाक आपको सेहत, ईमान, खुशियाँ दे। ईद की रहमतें बरकतें हों सबके ऊपर और बेहतरी का मामला हो। बहुत शुक्रिया, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। तो मौजू की तरफ आते हैं। कल जो है मैं दो व्लॉग्स किए और उसी से मिलता जुलता जो सा ना मैंने एक और जो सा ना एक ऐसा मौजू जिसके ऊपर ध्यान जा रहा है आप सबका कि ऐसा क्या हुआ इस इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट के बाद के पाकिस्तान के अंदर इतना, यानी कि पाकिस्तान को पूरी दुनिया में इतनी बेहतरी और इतनी अच्छी नज़र से देखा जा रहा है। तो मुख्तलिफ तरीक़ों से देख रहा था तो एक चीज़ और नज़र आई। देखें, पाकिस्तान एक ऐसा कंट्री जो बेरोज़गारों का एक्सपोर्टर है सबसे बड़ा, आप कह लें। ठीक है, जो वेले हैं वो सारी दुनिया में जाके मेहनत कर रहे होते हैं। वेले कह लें या कह लें कि एक ह्यूमन, आप कह लें कि बहुत बड़ा रिसोर्स है पाकिस्तान, तो दुनिया को चाहिए होते हैं। अच्छा, फिर ये जाते हैं तो वो तबका जाता है मोर देन 90%। चंद अजला हैं जिनसे ये एक्सपोर्ट होते हैं और वो पैसे कमाते हैं, पीछे कोठियाँ बनाते हैं, अपनी गुर्बत को दूर करते हैं, अपने लिए आसाइशें और अपनी आने वाली नस्ल के लिए बेहतरी का सामान मुहैया करते हैं, और ये बहुत ही अच्छी बात है। अब वो तरीक़ाकार क्या है क्या नहीं है उसके हम बहस में नहीं जाते, लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर जो लोग रहते हैं, जो अपने आप को डेवलप कर रहे हैं, वो अपनी जगह पे हैं। इस कॉन्फ्लिक्ट में जो एक गोरे के दिमाग में जो तासुर था ना कि ये मुसलमान है एक, और मुसलमान डफर होता है, इनके पास तेल निकल आया। और जो एशिया के अंदर हैं, जैसे बांग्लादेशी हो गए, पाकिस्तानी हो गए, ये सारे जो इंसान ना बस ये इतने ही है कि ये आके यहाँ पे मजदूरियाँ करते हैं। इनमें ना कल है, ना समझ है, ना शऊर है। कुछ लोग ऐसे हैं कि छोटा मोटा कारोबार कर लेते हैं। अमेरिका में, कनाडा में थोड़ी सी इनसे यूरोप की निस्बत इनकी वैल्यू ज़्यादा बेहतर है, लंदन में अच्छी है। और लेकिन वो भी लंदन में ये कहते हैं कि ये यहाँ पर रहे हैं और बहुत अरसा रहने के बाद फिर इनमें थोड़ी सी जो है ना डेवलपमेंट की जज्बात पैदा हुए हैं, वो भी हमारी वजह से। ये एक तासुर बना हुआ था। अच्छा, प्लस ये एक तासुर बना हुआ था कि ये दुनिया के अंदर ना टेररिज्म को एक्सपोर्ट करते हैं, ये खुद जो है ना हर वक्त लड़ते झगड़ते रहते हैं, और इंडिया को भी इन्होंने परेशान करके रखा हुआ है। ये भी सूरत हाल थी। अच्छा, फिर ये भी एक सूरत हाल है कि जनाब ये जाहिल हैं, ये मजदूर कार लोग हैं, और ये बेईमान हैं, चोर हैं, और ये लड़ाई मार कुटाई के अंदर नंबर 1 रहते हैं। ये भी एक तासुर था। ये तासुर की मैं बात कर रहा हूँ, हकीकत क्या है वो आपको बाद में पता लगता है। ये तमाम तासुर जो होता है ना, जब 98 के अंदर एटमी धमाके किए तो ये हुआ कि यार ये क्या है, मतलब पाकिस्तान को उन्हें कैसे एटमी धमाके कर लिए। लेकिन उसके फौरन बाद जनाब मार्शल लगा दिया गया। मुशर्रफ साहब ने अपना तोहफा दिया कि लाओ अमरीकनों, डॉलर मुझे दो और मैं जो है ना बेड़ा गर्क करता हूँ इस इनकलाब का। और उन्होंने किया भी, अपनी जेबें भरी डॉलरों से, और इस मुल्क के ऊपर अजाब बन के टूट पड़े। और उनकी पूरी टीम तो वो पाकिस्तान के ऊपर जाती है, लेकिन जो तासुर था ना वो ख़राब हो गया कि ये तो बस ऐसे ही हैं और ये बेड़ा गर्क करते हैं, ये मार्शला लगाते हैं, इनके अंदर कोई जज्बात नहीं है और ये ऐसे ही है। और फिर वो जब उन्होंने जान छोड़ी इस मुल्क की, तो उस वक्त में आप कह लें कि लोड शेडिंग के हम बाहर थे और सूरत हाल बिल्कुल जो है ना मखदूश हो चुकी थी। लेकिन फिर भी हम पाकिस्तान को बचाते हैं, अदरवाइज तो पता नहीं दुनिया उचक के ले जाए, खा जाए। यही पाकिस्तान की फ़ौज के नारे होते हैं हमेशा से। तो अभी अच्छा कर रहे हैं तो अच्छी उनकी तारीफ होगी, लेकिन जब बुरा करेंगे तो फिर उनकी बुराई भी होगी। अब उसके बाद फिर क्या हुआ कि फिर हालात ख़राब, मुशर्रफ आ गया, उसने बेड़ा गर्क करके जो है ना ऐसी तैसी फेर के जो है ना वो छोड़ी। फिर उसके बाद जो है ना एक और दौर चला, पीपल्स पार्टी का था। फिर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का दौर आया 2013 का। फिर उसके बाद एकदम डेवलपमेंट हुई। फिर डॉक्ट्राइन आ गई, डॉक्ट्राइन ने बेड़ा गर्क किया, बाजवा डॉक्ट्राइन ने बेड़ा गर्क किया इस मुल्क का। फिर उसके बाद जो है ना रेस्क्यू किया गया पाकिस्तान को PMLN की जानिब से। पीपल्स पार्टी भी शाम साथ में जुड़ गई थी प्रॉफिट हासिल करने के लिए, इंटरेस्ट खाने के लिए। लेकिन इससे ज़्यादा उनका कोई किरदार
نظر نہیں آتا اگر آنکھیں کھول کے دیکھیں تو. 2 باتیں کر لینا یا اچھی تقاریر کر لینا یا یہ ایک علیحدہ چیز ہوتی ہے، لیکن کیا آپ نے اس ملک کی ڈائریکٹلی خدمت کی؟ آپ کو موقع ملا پیسہ کمانے کا، پیسہ کمانے کی بجائے آپ نے کچھ اور کام کیے، خدمت کی ہو؟ ایسا کبھی کوئی کام نہیں کیا پیپلز پارٹی نے اس موجودہ تاریخ کے اندر. بھٹو صاحب کے دور کے اندر میں اتنا تھا نہیں، نہ میری اتنی اسٹڈی ہے. تو بعد میں تو جو نا 1985 سے لے کے ابھی تک 88 میں پیپلز پارٹی کی جو نا پالیٹکس شروع ہوئی تھی، اس وقت سے لے کے جب ان کو پیسے کھانے کا موقع ملے نا، انہوں نے پانچوں گھی میں سر کڑائی میں کی ہیں. ہوتا کیا ہے اچانک کہ یہ کانفلکٹ آ جاتا ہے. اس کانفلکٹ کے اندر پاکستان کہتا ہے کہ نہیں، آپ پہلگام کا واقعہ ہوا ہے، انکوائری کر لو. ہر ایک کو یہ کہتا ہے کہ بھئی آپ جو آپ کرو، ہماری طرف سے تمام سہولت ہے، آپ یک طرفہ آ جاؤ. ہم سے جو سوالات کرنے ہیں دیکھنا ہے، پوری دنیا یہاں متعارف ہوتی ہے، وہ بے شک وہ چاہے یا نہ چاہے کہ یار اگلا تو کہہ رہا ہے کہ کرو، ہم خود وکٹم ہیں، ہمارے ساتھ یہ ہو گیا، ہمارے ساتھ جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہو گیا. اس کے ہم ایویڈنس دیتے ہیں کہ انڈیا کس طریقے سے پاکستان کے اندر کیا کر رہا ہے. دہشت گردی کے ثبوت ہم آپ کو دیتے ہیں، اور آپ جائیں جس طریقے سے مرضی اس کو انکوائر کر لیں. لیکن وہاں پر انڈیا نہیں آ رہا ہوتا تو سارے کی جو ہے نا زبانیں پکڑی جاتی ہیں. وہ کہتے ہیں یار وہ اگلا ثبوت دے رہا ہے، تم صرف الزام لگا رہے ہو. لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جناب ایک جھڑپ ہو جاتی ہے. اس جھڑپ کے اندر پاکستان جس چیز کا ڈنکا بول رہا ہے نا دنیا میں، وہ کہتا ہے کہ سائبر اٹیک کیا ہے، ڈرونز کے تھرو کیا ہے، اپنا ایئر فورس استعمال ہوئی ہے، میزائل استعمال ہوئے ہیں، اور بہت زبردست قسم کی جو ہے نا انڈیا کو گھیر کے مارا. اب طاقت کا توازن جو ہے نا وہ بہت زبردست طریقے سے اوپر نیچے ہو جاتا ہے. جو اوپر تھا وہ نیچے ہو جاتا ہے، جو نیچے تھا وہ اوپر ہو جاتا ہے. اور پھر یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر کے جو الفاظ ہیں نا کہ تمہیں شوق ہے تو ابھی آ جاؤ، ٹھیک ہے نا، پھر دیر کیوں کرتے ہو؟ ہمارا کوئی شوق نہیں ہے، ہمارا شوق امن ہے، لیکن اگر آپ ہمارے پر مسلط کرنا چاہتے تو ابھی آ جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں. تو وہاں سے جو تھا نا یہ میسج جو گیا، تو اس کے اندر ایسا ہوا کہ پاکستان کے بارے میں آیا کہ یار یہ تو یہ ایسا نہیں تھا کہ 98 میں دھماکہ جو تھا نا انہوں نے چائنا سے لے کے کر لیا. ان کی اپنی قابلیت ہے. انہوں نے جو میزائلز اور یہ سب چیزیں انہوں نے اپنا موسٹلی جو اسلحہ استعمال کیا ہے، یہ ہر چیز استعمال کیا ہے، وہ تو اپنی بنی کی ہے. اور اگر جو جہاز اگر انہوں نے چائنا کے اشتراک سے بنایا ہوا جہاز وہ بھی استعمال کیا ہے، تو اس کی بھی کارکردگی ایکسیلنٹ ہے. ان کی تربیت، ان کے معاملات، ایک تاثر ہی بدل گیا، اسپیشلی سائبر اٹیک کی وجہ سے. کہ یار یہ کس طرح کا تھا کہ انہوں نے پورے انڈیا کو جو ہے نا لٹا کے رکھ دیا. اب وہ جو ایک چیز ہے نا اس کا جو آپ کہہ لیں کہ جو اثر آ رہا ہے وہ اکانومی کے اوپر آ رہا ہے کہ ہر ایک کنٹری جو ہے نا وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اچھے روابط قائم کرے، سودا کرے، اور اس بات کو جانے کہ یہ ٹیکنالوجیکلی یہ کہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. اور انڈیا کا جو تاثر خراب ہوا ہے نا وہ اس بنیاد پہ خراب ہوا ہے کہ ایک کے بعد دوسرا جھوٹ بولتی ہے ان کی گورنمنٹ، اور ان کا میڈیا بکواس کرتا ہے. تو ان کی انڈسٹری، معاملات اور چیزوں کے اندر پھر جو سوشل میڈیا ہے نا اس کے اندر ایک ایسا اٹیک ہوا ہے کہ جتنی گندی مندی ویڈیو ہے نا، گندی سے مراد یہ نہیں کہ وہ گندی جو آپ سمجھتے نہیں، وہ والی گندی جیسے ریڑیاں کھڑی ہوئی ہیں، گند مچا ہوا ہے، سبزیاں گندی، ہر چیز گندا مندہ کھا رہے ہیں. تو اس کے اوپر جو تاثر بنا ہے نا، تو وہ وہاں پہ لوگ جا کے جو اچھے ہوٹلز میں رہتے ہیں وہ بھی جو ہے نا پریشان ہو گئے. لے بھائی نہیں، معاملہ کچھ اور ہے. پلس وہاں پہ ایک ہرس بہت ہے، پیسے دو پیسے دو پیسے دو پیسے دو. پاکستان میں مہمان نوازی بہت ہے. فیوچر میں کیا ہوتا ہے وی ڈونٹ نو، لیکن ابھی مہمان نوازی بہت ہے. نہیں جی رہنے دیں جی، کر لیں گے جی، کوئی بات نہیں، اچھا چلو ٹھیک ہے، 500 بنتے 400 دے دو، اس ٹائپ کی بہت میانہ روی کرتے ہیں. انڈینز بالکل وہ ڈیفرنٹ ہے، اچھے بھی بہت ہیں لیکن اکثریت مانی جاتی ہے. تو لہٰذا ایک سینیریو ہی تبدیل ہو گیا. اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے گا. ہم نے کہا چلیں بات کریں. ایک تاثر جو تھا نا پورے آپ کہہ لیں دنیا کے اندر پاکستان کا ایسے تبدیل ہوا ہے، تو ہر طرف سے جو ہے نا اچھی ہوا چل رہی. بہت شکریہ، اللہ حافظ.